میں ایک مطلع اور دو تین شعر آپ کے حوالے اور کر رہا ہوں، ملاحظہ کر لیں۔ میں نکلا گھر سے یہ کہہ کر جو ہوگا دیکھا جائے گا۔ ایسے نہیں سنیے آپ لوگ، تھوڑا بیدار ہو کے، جتنی محنت میں کر رہا ہوں اتنی محنت آپ کریں، کیونکہ یہ کلام بہت فیوریٹ کلام ہے میرا۔ میں نے جلوس محمدی میں فتح پور میں پڑھا اور کامیاب ہوا۔ میں یہ چاہتا ہوں کہ آپ لوگ بھی اس کو سماعت کریں اور اپنی دعاؤں سے نوازیں۔ ملاحظہ کریں کہ میں نکلا گھر سے یہ کہہ کر جو ہوگا دیکھا جائے گا۔ میں نکلا گھر سے یہ کہہ کر جو ہوگا دیکھا جائے گا۔ میں نکلا گھر سے یہ کہہ کر میں نکلا گھر سے یہ کہہ کر جو ہوگا دیکھا جائے گا۔ چلا میں مصطفیٰ کے گھر جو ہوگا دیکھا جائے گا۔ چلا میں مصطفیٰ کے گھر جو ہوگا دیکھا جائے گا۔ چلا میں مصطفیٰ کے گھر جو ہوگا دیکھا جائے گا۔ اور حضرات مصرع ثانی سماعت کر لیں۔ جن لوگوں نے اس پروگرام کو رچایا ہے، محنت و مشقت کی ہے، میں ان کے حوالے یہ شعر کر رہا ہوں، ملاحظہ کر لیں اور اس شعر کا استقبال کریں۔ آپ لوگ بلند آواز سے بول دیں سبحان اللہ، اور بلند آواز سے بولیں سبحان اللہ۔ کہ غلام مصطفیٰ بولا، غلام مصطفیٰ بولا، غلام مصطفیٰ بولا جو ہوگا دیکھا جائے گا۔ غلام مصطفیٰ بولا جو ہوگا دیکھا جائے گا۔ غلام غلام مصطفیٰ بولا جو ہوگا دیکھا جائے گا۔ کرو سرکار کا جلسہ جو ہوگا دیکھا جائے گا۔ سبحان اللہ۔ کہ غلام مصطفیٰ بولا، غلام مصطفیٰ بولا جو ہوگا دیکھا جائے گا۔ آپ سن رہے ہیں توحید نیٹ ورک کی اسلامک آواز۔ توحید نیٹ ورک انٹرنیشنل اسلامک یوٹیوب چینل۔ جلسہ جو ہوگا دیکھا جائے گا۔ کرو سرکار کا جلسہ جو ہوگا دیکھا جائے گا۔ اور حضرات اس کلام کا سب سے خوبصورت شعر آپ کے حوالے کر رہا ہوں، ملاحظہ کر لیں۔ اگر آپ حضرات اس شعر میں بھی خاموش رہیں تو پھر آپ لوگ کبھی نہیں بولیں گے۔ میں شعر حاضر کر رہا ہوں، ملاحظہ کریں کہ غریبی نے اگر روکا، غریبی نے اگر روکا، غریبی نے اگر روکا مجھے طیبہ میں جانے سے، غریبی نے اگر روکا مجھے طیبہ میں جانے سے، غریبی نے اگر روکا مجھے طیبہ میں جانے سے، غریبی نے غریبی نے اگر روکا مجھے طیبہ میں جانے سے، میں اپنا بیچ دوں گا گھر جو ہوگا دیکھا جائے گا۔ میں اپنا بیچ
बेच दूंगा घर जो होगा देखा जाएगा, मैं अपना बेच दूंगा घर जो होगा देखा जाएगा। और हज़रात ये भी शेर बतौर खास मुलाज़ा फरमाएं कि हुसैन इब्ने अली ने, हुसैन इब्ने अली ने करबला में मौला के आगे, हुसैन इब्ने अली ने करबला में मौला के आगे, हुसैन इब्ने हुसैन इब्ने अली ने करबला में मौला के आगे किया सजदा यही कह कर जो होगा देखा जाएगा, किया सजदा यही कह कर जो होगा देखा जाएगा, मैं अपना बेच दूंगा घर जो होगा देखा जाएगा, मैं अपना बेच दूंगा घर जो होगा देखा जाएगा। और हज़रात आप लोग वालिदैन के हवाले से कुछ शेर ज़्यादा पसंद करते हैं, तो सुनना चाहेंगे आप लोग? कितने लोग सुनना चाहते हैं? हाथ उठाकर बता दें मुझे। कितने लोग सुनना चाहते हैं? ये लोग कंजूसी कर रहे हैं। आप लोग ही बोलिए, मतलब के बोलिए सुभान अल्लाह, और बुलंद आवाज से बोले सुभान अल्लाह। कि दामने पे मुराद भर लेना, दामने बे मुराद भर लेना, दामने बे मुराद भर लेना, माँ से शफकत का यूं सवर लेना, माँ से शफकत का यूं सवर लेना, और हज पे जाने की गर न हो तो हज पे जाने की गर न हो तौफीक, अपनी माँ का तवाफ कर लेना, अपनी माँ का तवाफ कर लेना। तकबीर, नारे रसालत, या रसूल अल्लाह, आला हजरत, जिंदाबाद, शायर हिंदुस्तान जनाबे नूरे मुजस्सम कानपुरी, जिंदाबाद, नारे तकबीर, अल्लाह अकबर, नारे रिसालत, या रसूल अल्लाह। माशाअल्लाह। माशाअल्लाह। मेरे मुहब्बे ग्रामी मोहतरम नूरे मुजस्सम साहब तशरीफ ला चुके हैं मुंबई नूर पर। आप लोग अभी उनको भी समाअत करेंगे, बहुत अच्छा पढ़ते हैं। मैं शेर हाजिर कर रहा हूँ, मुलाजा कर लें, एक मर्तबे बेदारी का सबूत दें, बोलें सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, और बुलंद आवाज से बोलें सुभान सुभान अल्लाह। अल्लाह। कि कैसे कह दूं वफा नहीं करती, कैसे कह दूं वफा नहीं करती, हाँ यकीनन दगा नहीं करती, कैसे कह दूं वफा नहीं करती, हाँ यकीनन दगा नहीं करती, चाहे औलाद हो वो जैसी हो, हो वो जैसी हो, माँ कभी बददुआ नहीं करती, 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 कि मिट्टी का खिलौना हूँ, मतलब कर बोलिए सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। कि मिट्टी का खिलौना हो, मिट्टी का खिलौना हो, मिट्टी का खिलौना हो, जब चाहे मिटा देना, जब चाहे मिटा देना, मिट्टी का खिलौना हो, कि मिट्टी का खिलौना हो,
जब चाहे मिटा देना, जब चाहे मिटा देना, मीट का खिलौना हो जब चाहे मिटा देना। लेकिन मुझे आका का दीदार करा देना, लेकिन मुझे आका का दीदार करा देना, लेकिन मुझे आका का दीदार करा देना। और ये शेर बतौर खास मुलाजा फरमा ले बड़े भाई मोहतरम मुअज्जम अहमद खान के हवाले से आप तक पहुंचा रहा हूँ, मुलाजा कर लें कि हो जाए कफन मेरा, हो जाए कफन मेरा, तैयार जब लोगों, तैयार जब लोगों, कि हो जाए कफन मेरा, तैयार जब लोगों, तैयार जब लोगों, कि हो जाए कफन मेरा, हो जाए कफन मेरा, तैयार जब लोगों, तैयार जब लोगों, हो जाए कफन मेरा, तैयार जब लोगों, तो उस पर मेरे आका का बस नाम लिखा देना, उस पर सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। कि हो जाए कफन मेरा, हो जाए कफन मेरा, तैयार जब लोगों, तैयार जब लोगों, कि हो जाए कफन मेरा, हो जाए कफन मेरा, तैयार जब लोगों, तैयार जब लोगों, हो जाए कफन मेरा, तैयार जब लोगों, तो उस पर मेरे आका का बस नाम लिखा देना, उस पर मेरे आका का बस नाम लिखा देना, उस पर मेरे आका का बस नाम लिखा देना। और